अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। मैं इत्ज़ा राहगीर उसका फ़कीर एक बार फिर से एक नई वीडियो में आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो यार, आज की वीडियो का जो पर्पज़ है ना, वो बहुत ही ना एक करंट और हॉट सिचुएशन चल रही है ना, और हॉट टॉपिक चल रहा है, वो इकरारुल हसन सैयद और शुफ शुफ वाली सरकार वाला सीन चल रहा है। तो अभी वो सारी चीज़ें मैं कुछ देख रहा था, तो इस बात पे कुछ लोग कहेंगे कि भाई हर बंदे का अपना ओपिनियन होता है कि तू ये क्या बोल रहा है, वो क्योंकि बहुत सारे लोगों का जो एक बिलीफ होता है ना, वो इस पे ना बिल्ड हो चुका है। और मोस्टली जितने पढ़े लिखे लोग होते हैं ना, वो इन चीज़ों पे ज़्यादा बिलीव करते हैं। ठीक है, एक रहबर और रहनुमा होते हैं, लेकिन यार इस तरह का सीन के एक बंदा बिल्कुल अपाहिज होता है, वो उस पर आके शुफ शुफ किया और वो बंदा उठ के चलना शुरू हो गया, फिर शुफ शुफ किया और किसी के मुंह से कीलें निकलना शुरू हो गई। इवन के हवा में उड़ा देते हैं जी कि इसके अंदर जिन आया। ठीक है, जिन्नात पे और इन सारी चीज़ों पे अल्लाह ताला की बनाई हुई मखलूक है, सबका यकीन होता है कि ये चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं। लेकिन मतलब कि अगर जिस बंदे के पास ये करामात और अल्लाह ताला ने ये सारी चीज़ें बख्शी हैं, तो वो इस तरह से तो मतलब कि वो सीन नहीं करते ना कि आप मोबाइलों पे भी शुफ शुफ करो तो वो बंदा ठीक हो। जब सैयद इकरारुल हसन शाह साहब की मतलब कि इस एफर्ट को मैं तो सलाम पेश करता हूँ, क्योंकि वो कहते हैं ना कि वंस अ स्टूपिड इज़ ऑलवेज अ स्टूपिड। तो आपकी जो एक आर्गूमेंट्स और जो आप बहस करते हो ना किसी जाहिल बंदे के साथ, सॉरी टू से, क्योंकि वो उस बंदे का ना एक स्ट्रॉन्ग बिलीफ और उसकी जो एक ब्रेन वॉशिंग इस तरह से की जाती है कि ना वो इन चीज़ों से हट ही नहीं सकता। क्योंकि मैंने अपनी रियल लाइफ में अपनी सराउंडिंग में ऐसे बंदे देखे हैं कि वो नाउज़ बिल्ला जब आप उनको इस बातों पे समझाओगे भी ना, तो वो आप पे ना वो क्या कहते हैं कि मज़हब के भी आपके फतवे लगा देंगे कि अल्लाह ताला माफ़ करे, कि वो इस तरह के बयान देंगे। यार देखो, एक बात सिंपल सी है कि अल्लाह ताला सब का है, हर इंसान का अल्लाह है, सबको पैदा करने वाली ज़ात रब की है। तो बजाय ये कि आप डायरेक्ट उस ज़ात से मांगो, तो इन बंदों के पास जाके तुम लोग हाथ चूम रहे हो, तुम लोग पता नहीं, अब मैं बोल नहीं सकता कि मतलब क्या क्या सीन कर रहे हो। मतलब कि ऐसा उनके पास क्या नॉलेज। और अगर अल्लाह ताला ने ये शर्फ बख्शा और ये करामात दी हुई हैं, तो उसको इस तरह के जो लोग और जो वली किस्म के लोग होते हैं ना, वो इस तरह से वीडियोस पे अपनी वो पब्लिसिटी नहीं करते, और ना ये कहते हैं कि ये फलाना अंग्रेज़ इसके अंदर जिन हाजिर हो गया, और अल्लाह माफ़ करे कि इसके अंदर हिंदू जिन आ गया, वो हवा में उड़ने लग गया, दम किया तो अंदर से वो जंजीरें निकलना गले से शुरू हो गई। खैर जी, जितना मैंने ये सारे कॉन्सेप्ट और जितना ये बिलीव मैंने पढ़े लिखे लोगों में देखा है, देख के हैरान है कि लोग किस तरह से इन चीज़ों को मानते हैं और देखते हैं। और अगर गैब का इल्म किसी को होता ना, तो अल्लाह ताला के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होता। इवन के अगर मैं इस चीज़ पे गलत हूँ, क्योंकि ये एक चीज़ मैंने पढ़ी, उसमें यह था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को भी गैब का इल्म नहीं था, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के की लाइफ में एक ऐसा इंसिडेंट आया कि जब आपको वही के ज़रिए बताया गया, आपकी अज़वाजी ज़िंदगी में भी अल्लाह ताला की तरफ से वही हुई। तो मतलब कि उनको जब इन चीज़ों का नहीं था। और समटाइम्स ये भी होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह पे जो है वो कब्र के सामने हाथ जोड़ के भी जो है ना उठा के दुआ नहीं मांगी। तो जब पूछा गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने इसलिए हाथ नहीं उठाया कि कोई ये ना समझे कि मैं इससे मांग रहा हूँ। तो सैयद इकरारुल हसन शाह साहब की ये जो एफ़र्ट है ना, मैं तो कहता हूँ कि ये कुछ भी नहीं होना, क्योंकि मैंने तो अपनी लाइफ में ऐसे बंदे देखे हैं, उनके साथ रहा भी हूँ। आप उनके साथ जितनी बहस करोगे ना, इस चीज़ के बारे में समझाने की कोशिश करोगे, तो वो आगे से आपको ये कहेगा कि मैंने तो अपनी ज़िंदगी में ऐसा मुसलमान ही पहली दफ़ा देखा है। तो भाई इसके बारे में ना, मैं तो उस बंदे की वीडियो देख रहा हूँ। अब वो बंदा एक पढ़ा लिखा बंदा, वो उसके साथ आर्ग्यूमेंट कर रहा है, लेकिन उसको बोलने ही नहीं दे रहे। और इवन कि उसको बार बार ये कह रहे हैं कि जी सैयद इकरारुल हसन मुंह से कीले निकालेगा, कीले निकालेगा। यार मतलब कि सिर्फ इसी चीज़ पे हुआ हुआ है कि मुंह से कीले निकालना। ये सारे ट्रिक्स जो हैं, वो सारी चीज़ें इसी तरह से पेश की जाती हैं। तो किसी मतलब के सही चीज़ में आके, सही वे में आके, पब्लिकली आके 1 to 1 जो है वो कन्वर्सेशन की जाए, उसको सैयद इकरारुल हसन शाह साहब को वो उससे क्वेश्चंस पूछने दिए जाएं कि भाई ये क्या चीज़। अभी मैंने वो देखा कि वो इकरारुल हसन साहब उससे पूछते हैं कि आप मतलब कि क्या पढ़ते हो, तो वो भी वो चीज़ नहीं बताई जाती। और लोग जो होते हैं कि वो ये नहीं सोचते कि मुझे पैदा करने वाली ज़ात
بھی وہی رب ہے، اور یہ جو اس طرح کے معجزے اور کرامات دکھا رہا ہے وہ ذات بھی اس کی ہے. مطلب کہ ہم لوگ اتنا اندھا دھند بلیو کرتے ہیں کہ بھائی اس کے پاس جائیں گے تو ہمارا سب کچھ ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک وہ چیز دی ہوئی ہے کہ آپ مجھ سے مانگو بھائی، قرآن پڑھو، ہر چیز کا، ہر مسئلے کا حل قرآن کے اندر ہے. تو مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ یہ ساری چیزیں کیا ہوتی ہیں یہ وہ. اور میں اپنی لائف کا ایک ایکسپیرینس بتاتا ہوں کہ میرے ساتھ بھی کچھ ایسی چیزیں ہو گئی تو وہ ہو گیا جی. میں سوچنے لگ گیا کہ دیر از سم تھنگ لائک بلیک میجک اور یہ وہ فلانا ڈمکانا. تو یہ آپ کا بنایا ہوا نا ایک ذہنی وہ ہوتا ہے، وسوسہ ہوتا ہے، اور آپ جب اس طرح کی سوسائٹی اور اس طرح کی گیدرنگ میں بیٹھنا شروع کر دیتے ہو نا تو آپ ویسا سوچنا شروع کر دیتے ہو. ابھی میں تو یہی دیکھ کے حیران ہوں کہ مطلب کہ اس بندے کو، اقرار الحسن شاہ صاحب وہاں پہ کلر سیدہ میں پہنچ گئے اور اس بندے کی بات جو ہے وہ سنی ہی نہیں جا رہی. وہ سارے چڑھ چڑھ کے آ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ جب آپ غلط ہوتے ہیں نا تو آپ اگلے بندے کو بولنے ہی نہیں دیتے. اب وہ بیچارے کی ہمت کو داد دینی پڑے گی کہ جو وہاں پہ پہنچ گیا اور وہ ساری چیزیں کر رہا ہے. اور جب بندہ کسی کو چیلنج کرتا ہے نا اور وہاں پہ جا کے پہنچ جاتا ہے نا، کیونکہ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ یار یہ چیزیں ایگزسٹ نہیں کرتی، اور وہ بھی آج کل کے دور میں. یار ہم کہاں سے کہاں جا رہے ہیں، ٹھیک ہے جنات ہیں، ہر چیز ہے، مطلب کہ تم لوگ ایسا کیا، اور اگر تمہارے پاس یہ سب کچھ ہے بھی تو تم مطلب کہ ویڈیوز بنا کے اور تم وہ پروموٹ کر رہے ہو، بس شف شف کیا تو وہ سارا کچھ ٹھیک ہو گیا. اگر اس طرح سے سارا کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے تو پھر ملک کے حالات بھی ٹھیک کر لو. لوگ بھاگتے ہیں جہالت کی طرف. میں کہتا ہوں کہ پڑھے لکھے دور میں بھی نا، ٹیکنالوجی کے دور میں بھی اتنی جہالت پھیل چکی ہے نا کہ بھائی آپ کسی صحیح چیز کو نا آپ وہ پروف ہی نہیں کر سکتے. اب وہ بیچارہ بندہ وہاں پہ پہنچا ہوا ہے، اور میں تو یہی دعا کرتا ہوں کہ اقرار الحسن شاہ صاحب جو ہے نا وہاں سے صحیح سلامت واپس آ جائیں. کیونکہ جب آپ کسی جاہل سے آرگیومنٹ کرتے ہو نا تو آپ اس کے ساتھ پورا اتر ہی نہیں سکتے، کیونکہ اس کی ایک سوچ اور اس کا جو لیول ہوتا ہے نا وہ وہیں پہ ہی سیٹ ہو چکا ہوتا ہے. آپ جو مرضی کر لو، کیونکہ آپ اگر اس کو پڑھی لکھی باتیں، انٹلیکچوئل باتیں بتاؤ گے، کیونکہ اس نے تو وہ باتیں سننی ہی نہیں، اس نے وہ باتیں سمجھنی نہیں ہے. اور ابھی بھی مطلب کہ لوگوں کا یہ یقین ہے کہ یار گلے میں سے زنجیریں نکل رہی ہیں، کیلیں نکل رہی ہیں، ہوا میں بندے اڑ رہے ہیں. سمجھ سے باہر ہے میرا بھائی. لیکن سید اقرار الحسن شاہ صاحب کو نا دل سے میں سلام پیش کرنا چاہوں گا، اور میں نے آج کی یہ ویڈیو بنائی ہی ان کے لیے ہے کہ میرے بھائی اس طرح کے جو بندے ہیں نا وہ اپنی طرف سے نا وہ کیا کہتے ہیں کہ مخالفتیں لے کے اور رسک اٹھا کے یہ سارا کچھ کرتے ہیں. لیکن بس لوگوں کو جو ہدایت ہے نا وہ اللہ ہی دے، کہ جب وہ پیدا کرنے والی ذات، تمہیں بنانے والی ذات وہ اوپر ہے، تو تمہارا اتنا کچا ایمان ہے کہ تم میڈیم ڈھونڈتے ہو، بندوں کے پاس جاتے ہو. تم اس سے مانگو نا، اتنا اسٹرانگ بلیف رکھو کہ اس سے مانگو. جب پریشانی میں ہو اس سے کو، اگر مرض آتی ہے تو شفا دینے والی ذات بھی وہی ہے. اور یہ جنات اور یہ ساری جو چیزیں ہیں، ان کو پیدا کرنے والی ذات کون ہے، ان کو کنٹرول کرنے والی ذات کون ہے؟ یہ بندے ہیں. اللہ تعالیٰ معاف کرے کہ جب یہ لوگوں پہ کالے جادو کیے جاتے ہیں تو وہ ساری چیزیں کیا ہیں جو مطلب کہ ان چیزوں کا توڑ رکھتے ہیں، تو پھر وہ جادو اور یہ ساری چیزیں بھی تو وہی کرتے ہیں. جب اس ذات نے ہر چیز کو بنایا ہے، ہر چیز کو کریٹ کیا ہے، تو اس پہ جب تمہارا یقین ہے تو تم لوگ ان چیزوں پہ بلیو کیوں کرتے ہو؟ خیر جی، اقرار الحسن صاحب آپ کی آج کی ایفرٹ جو آپ آج کلر سیدہ گئے اور لائیو گئے اور یہ سارا کچھ کیا ہے، میں دل سے سلام پیش کرتا ہوں. اور اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح سے طاقت دے کہ آپ اس طرح کی جو ہے وہ کنٹینٹ لے کے آؤ اور اس طرح کے بندوں کو ایکسپوز کرو. اللہ حافظ.